बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 6 रुकनी बेंच चीफ जस्टिस साहब की सरबराही में मिलिट्री कोर्ट्स क्या सिविलियंस को ट्राई कर सकते हैं या नहीं कर सकते, मुख्तलिफ पटिशन्स थी। चौधरी एतजाज़ आसन साहब की और बाकी पटिशन्स भी थी, जवादस फॉर्मर चीफ जस्टिस जवादस ख्वाजा साहब की और मोहतरम इमरान खान साहब की थी और बाकी लोगों की भी पटिशन्स थी। आज उन्होंने जो इस्तदा की गई थी फैसल सिद्दीकी साहब की तरफ से NGOs के जो वकील हैं कि फुल कोर्ट बिठाई जाए। कल उन्होंने इस पे सारे फरीकैन की बहस और तमीज़ सुनने के बाद कल सारे तमाम फरीकैन की बहस तमीज़ सुनने के बाद आज फ़ैसला के लिए 12 बजे रखा था। चुनांचे 12 बजे आज उन्होंने वो NGOs की जानिब से जो फैसल सिद्दीकी साहब की कल दरख्वास्त पर बहस हुई थी, आज उसके फ़ैसला सुनाने से पहले उन्होंने फुल कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान को सुना दोबारा और उनको सुनने के बाद उन्होंने वो उनकी दरख्वास्त जो थी मुस्तरद कर दी सुप्रीम कोर्ट ने और फिर अटॉर्नी जनरल को कहा कि आप अपनी जो है बहस शुरू कीजिएगा और जारी रखें जिस पर हुई थी। तो एक बात तो खुशाइंद है, मैं समझता हूँ कौम को इस बात की मुबारक हो कि सुप्रीम कोर्ट ने एक फिर मार्कतुल आरा फ़ैसला दिया है। ये बावजूद इसके कि बार बार तवालत की इस्तदा की जाती है, बार बार रखना अंदाज़ी करने की कोशिश की जाती है ताकि ये एक मसला जो है इसको लिम्बो में डाल दिया जाए और अगलबन 16 सितंबर की शायद इंतज़ार फरमा रहे हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा वाज़ेह कर दिया कि एक तो बात यह है कि हम इसको लंबा नहीं करेंगे क्योंकि ये मसला ऐसा है जिसमें फ़ैसला जल्द होना चाहिए और यही हमने इस्तदा कल की थी कि जनाब ये डे टू डे करके इसको एक हफ़्ते के अंदर मेहरबानी करके यकसू कीजिएगा। इसका फ़ैसला चूँकि इस पर सारी कौम की नज़रें जमी हुई हैं और इस पर हमारे मुल्क के आइनी ढांचे के मुस्तकबिल का भी इस पर दारो मदार है। चुनांचे आज जब अटॉर्नी जनरल साहब ने बाद में शुरुआत की तो पहले ही उन्होंने एक इशू पर शुरुआत की कि क्या ये कहीं जो मिलिट्री कोर्ट है या कोर्ट मार्शल है, क्या ये इसको कोर्ट भी कह सकते हैं, क्या इसको अदालत भी कह सकते हैं, क्या ये आर्टिकल 175 के ज़ायचे में और आर्टिकल 203 आइन का जो है जिसके ताबे अदालतें बनना मकसूद है, क्या ये उनकी तारीफ़ में, उनके ज़ायचे में, उनके डिसिप्लिन में ये आपकी जो कोर्ट मार्शल है ये आती भी है कि नहीं आती है। तो इस पर जो है अटॉर्नी जनरल साहब ने जो बहस की तो उन्होंने कहा कि जी ये तो आर्टिकल 8 की जो है सब आर्टिकल 3 के उसमें आता है। तो इस पर याया फरीदी साहब ने भी और मैडम आयशा मलिक साहिबा ने भी, मैडम आयशा मलिक साहिबा ने भी और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने भी जो सवालात किए उसकी जो है रूह, उसका मजमुआ ये निकलता है जो कम से कम सारे अदालत में ये इस चीज़ का आया कि उन्होंने ये बिल्कुल आर्टिकल 175 और आर्टिकल 203 के ज़ुमरे में नहीं आता, इसलिए कि ना तो इसकी जो है वो अदालत की जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर है या जो जज होता है वो ना तो उसकी वो इंडिपेंडेंट, ना तो क्वालिफ़िकेशंस है, फिर ना उसका कोई इंडिपेंडेंट स्टेचर है, ना उसकी कोई जो मुलाजमत है उसकी कोई यानी तहफ़्फ़ुज़ है और ना ही वो आज़ादाना तौर पर फ़ैसला कर सकता है। इसलिए वो अदालत के तारीफ़ में ही नहीं आता जो आर्टिकल 175 और आर्टिकल 203 सुपरवाइजरी जुरिस्डिक्शन है। ये ना अदालत आलिया में इसकी कोई अपील है, ना अदालत उज़्मा में इसका कोई आगे पटिशन होती है। सो इसका ना कंट्रोल है ना अदालत आलिया के, ना इसका कमांड और कंट्रोल, दोनों चीज़ें सुपरवाइजरी जुरिस्डिक्शन अदालत आलिया की तहवील में कोर्ट मार्शल या मिलिट्री कोर्ट की नहीं आती है। सो बुनियादी चीज़ जो है हमारा यही था कि एक तो तफ्तीशी अमल जो है, आंसर जो है वो
شفاف اور آرٹیکل 10A کے مطابق ڈیو پروسیس آف لا کا ہونا چاہیے. اور یہ تو تفتیش سے ہی جب آپ اس کو ملزم کو اٹھا لیتے ہیں تو پھر اس کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, اس کو کہاں رکھا جا رہا ہے, اس کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے, اس کو کیا بنیادی حقوق میسر ہیں یا نہیں ہیں, اس کے کنفیشنل سٹیٹمنٹ ریکارڈ کیے جا رہے ہیں, کس طرح ہو رہا ہے, کون کر رہا ہے, اس کو کس جگہ پر لے جا کر کیا جا رہا ہے. نہ اس کو کوئی وکیل کی دسترس ہوتی ہے, نہ وہ اپنی کسی فیملی ممبر سے مل سکتا ہے. تو ڈیو پروسیس تو یہیں پر ہی منہدم ہو گیا. اور ڈیو پروسیس یہ بنیادی حق ہے جس پر کوئی قانون جو ہے اس کو سلب نہیں کر سکتا ہے. اس میں آئینی ترمیم کریں تو بھلے اور بات ہے, لیکن قانون کوئی بھی اس کو ٹیک اوے نہیں کر سکتا ہے. تو پہلی بات ہماری یہی تھی, اور اس کا کوئی جواب دوسری جانب سے نہیں آیا اٹارنی جنرل سے. اور اسی طرح عدالت کی تعریف میں نہ اس کی سپروائزری جورسڈکشن ہے, نہ اس کا کنٹرول اینڈ کمانڈ جو ہے ہائی کورٹ کے پاس ہے, کورٹ مارشل کا, بلکہ ان کی اپنی ہائرارکی میں. تو پہلے دن سے ہی ہمارا یہ موقف تھا کہ جناب جب کور کمانڈرز جب یک زبان ہو کر فرماتے ہیں ان امپیچیبل ایویڈنس ارریفیوٹیبل ہے, اور جب فارمیشن کمانڈر سارے پاکستان کی آرم فورسز یہ کہتی ہیں کہ ناقابل تردید شواہد ہیں جن کو جھٹلایا نہیں جا سکتا, تو اس کے بعد ایک مذاق ہے کہ فوجی عدالت یا کورٹ مارشل جو ان کا ایک میجر جنرل ہوگا یا بریگیڈیئر ہوگا یا کرنل ہوگا وہ اس کو فیصلہ کر سکیں, اس لیے کہ فیصلہ تو دے دیا کور کمانڈرز اور فارمیشن کمانڈرز نے. سو اس بنا پر بھی یہ عدالت انڈیپینڈنٹ اس کو نہیں کہا جا سکتا. اور جب یہ بات ہوئی تو چیف جسٹس صاحب نے بھی کہا کہ یہ چیز آپ کنسیڈر کریں اٹارنی جنرل صاحب کو کہ کیا یہ پیرلل جوڈیشل سسٹم کے بنانے کے متصادم تو نہیں ہوگا, متبادل تو نہیں ہوگا, کیونکہ یہ ٹرائکوٹمی آف پاور جو ہماری ہے, یعنی جو 3 ستون ہیں ہماری ریاست کے اور آئین میں جو متعین ہے, یہ اس کی روح کو مجروح کرتا ہے. جب عدلیہ کی آزاد نہیں ہوگی, انصاف جو ہے عدلیہ یعنی انڈیپینڈنٹ جوڈیشری یا انڈیپینڈنٹ کورٹ یا انڈیپینڈنٹ جو ہے کورٹ مارشل یا انڈیپینڈنٹ جو ہے ملٹری کورٹ نہیں فراہم کرے گی, تو ظاہر ہے یہ ٹرائکوٹمی آف پاور کے اور ڈھانچے کو, روح کو آئین کی مجروح کرے گا. سو آج جو ہے اٹارنی جنرل صاحب نے پھر دوبارہ کہنے کی کوشش کی کہ جناب میں ایڈجوٹنٹ جنرل جو سب سے اوپر ہوتا ہے اس سے میں کوشش کر رہا ہوں کہ یہ جو ہے اپیل کی اس میں گنجائش کے بات پر اپیل ہائی کورٹ میں ہونی چاہیے اور پھر سپریم کورٹ میں اوپر پٹیشن آئے گی. تو یہ اس طرح سے ان کے کچھ ہماری جانب دیکھ کر ان کے کچھ تحفظات دور ہو جائیں گے. تو چیف جسٹس نے اور انہوں نے کہا کہ جی پہلے جو آرمی ایکٹ میں ترامیم ہوئی ہیں وہ ترامیم پہلے سے ہی جاری و ساری تھی, اس لیے میں اس میں شامل نہیں تھا اٹارنی جنرل سے. تو جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے کہا کہ آپ پھر اس کا مطلب اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں, آپ تسلیم کر رہے ہیں کہ اٹارنی جنرل کو اس قانون سازی میں وہ اس کی مشاورت شامل نہیں ہے. تو انہوں نے کہا جی میں حقیقت بتا رہا ہوں, ایک فیکٹ بتا رہا ہوں. تو اس سے بھی عیاں ہو گیا کہ اس حکومت نے یہ جو قانون سازی کر رہی ہے اس میں جو پرنسپل لا آفیسر ہے ان کا اس کی شمولیت, شراکت یا اس کی مشاورت کو جو ہے وہ اس قابل نہیں سمجھا جائے گا, ان کو شامل کیا جائے. اور آپ نے دیکھا کہ جس طریقے سے اس ملک میں قانون سازی ہو رہی ہے, علمان بار کیف کل کے لیے اب انہوں نے رکھا ہے اور انشاءاللہ ڈے ٹو ڈے ہو کر ہمیں توقع ہے اور یقین ہے انشاءاللہ کہ اسی ہفتے میں انشاءاللہ فیصلہ آئے گا اور قوم جو ہے ایک خوشخبری اس کو میسر آئے گی.